बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। अच्छा, मैं बड़ा हैरान हूँ कि मेरे जितने भी कुलीग्स हैं जो कहीं ना कहीं मीडिया से रिलेटेड हैं, व्लॉग कर रहे हैं, उनको बड़ा दुख है आज की ये सारी सूरत हाल देखते हुए। वो बड़ी तकलीफ़ में है कि ये पाकिस्तान में कानून का जनाजा किस तरीके से निकल रहा है। आज किस तरह पाकिस्तान एक बार फिर चीख चीख के बता रहा है कि एक नहीं दो पाकिस्तान है। पाकिस्तान में किस तरीके से आज सुबह पंजाब की काबीना ने अपना सवाबदीदी इख्तियार इस्तेमाल किया, किस तरीके से वो एहतसाब अदालत जिसने नवाज शरीफ साहब को एक केस के अंदर 10 साल कैद की सज़ा सुनाई हुई है, एक केस के अंदर 7 साल की कैद की सज़ा सुनाई हुई है, वो इंतज़ार कर रही है कि कब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आएंगे तो कब हम फैसला देंगे। और बाकायदा तौर पर नवाज शरीफ साहब के वकला साहब कह रहे हैं कि जी वो रास्ते में है, हमें थोड़ा सा वक्त दे दें, तब तक आप बाकी दीगर केसेस सुने। किस तरह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क और पाकिस्तान के दीगर तमाम नेशनल टीवी किस तरह मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की मरी से रवानगी से लेके इस्लामाबाद में एंट्री और फिर एंट्री के बाद मिनिस्टर इनक्लेव के अंदर उनकी मुलाकातें और फिर क्या क्या कुछ हुआ, फिर हमने देखा। मगर वो बहुत तकलीफ में है। और मैंने आपको सुबह ही बता दिया था कि जो थोड़ी बहुत ही रमक हमारे अंदर रह गई है ना कानून और इंसाफ के हवाले से, आज उसका भी मुकम्मल तौर पर जनाजा निकलने वाला है। चाहे एहतसाब अदालत हो, चाहे इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, आज सिस्टम भरपूर तरीके से नंगा होकर नाचेगा। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ जी, अंदाज़ा उसी तरीके से था। तो इसलिए मैंने कहा मैं उस तकलीफ़ और अजियत में नहीं डालना चाहता आपको, जो मैं लोगों से सुन रहा था कि आज ये भी हो गया, वो भी हो गया। आज बाकायदा निगरान वज़ीर इत्तलात ने खुद ऐलान कर दिया, हमने नवाज शरीफ साहब की सज़ा मुअत्तल कर दी अपना सवाबदीदी इख्तियार इस्तेमाल करके। ये सब चीज़ें मैनेज, एक एक चीज़। मैंने कहा कि शायद इंतखाबात की तारीख का किसी को नहीं पता, वज़ीर आज़म पाकिस्तान का सबको पता है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इस बार सेलेक्ट होकर आए हैं। और सिर्फ वो एक सिस्टम को मुंह चढ़ाना, बताना देखो मैं किस तरीके से, कितने तगड़े तरीके से आया हूँ। सबसे पहले मैं ज़रा वो आपको वो बताऊँ कि इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत थी जी आज, और नवाज शरीफ साहब ने पहुंचना था, लेट हो गए, 1:30 बजे तक का वक्त था। और फिर उनको थोड़ी सी और ज़रा देरी करवाई गई और कहा कि जी वो आने वाले हैं। और वो जज मोहम्मद बशीर साहब सुन रहे थे, जज मोहम्मद बशीर साहब जो आधे घंटे में वारंट गिरफ्तारी नवाज शरीफ साहब के जारी कर देते थे एहतसाब अदालत की वजह से। मगर आज वो बाकायदा तौर पर इंतज़ार कर रहे थे, नहायत सख्त सिक्योरिटी थी, फुल प्रूफ सिक्योरिटी दी गई थी। और यूं नवाज शरीफ साहब ने तोशा खाना केस में जो उन्होंने गाड़ियाँ ली हुई थी गैर कानूनी तौर पर, आज उसमें जो उनका इश्तिहारी का जो स्टेटस था वो ख़त्म कर दिया जज मोहम्मद बशीर साहब ने। कहा बिल्कुल वेले हमारी तरफ से सर, कोई चक्कर ही नहीं है, आप सिर्फ अपना काम करें जिस काम के लिए भी आए हैं। मुकम्मल सरकारी प्रोटोकॉल में वो आए हुए थे जी। और उसी तरह जुडिशल कॉम्प्लेक्स का गेट खोला गया। जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स का गेट ना खोलने पर इमरान खान साहब के ऊपर एक जुडिशल कॉम्प्लेक्स पे हमले का मुकदमा है जी, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के लिए खोला गया। किसी किस्म की दफ़ा 144 नहीं थी। और हर तरीके से जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर उनको फैसिलिटेट किया गया जी। और यहाँ इमरान खान साहब को पैदल आने का हुक्म दिया जाता था। तो बहरहाल मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि इस बारी वक्त का जो लाडला है ना मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब है। और ये मैंने बोला कि ये शायद चीज़ें खुल्लम खुल्ला इस वजह से हो रही हैं कि वो मैसेज पास करना है कि सबको बावर हो जाए, कान हो जाए कि जनाब ये चीज़ है, इसके बगैर नहीं है, यही बंदा है। अब इमरान खान का मुतबादिल सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ है, इसी तरीके से ही थी। और अब आप ये देख लें, नैब के एक जज ने, अरशद मलिक साहब ने, वो जिनकी फिर वीडियो शीडियो भी आती है ना ये सारी चीज़ें, अच्छा 7 साल का, अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे, 7 साल कैद दी हुई थी जी। और एक केस है मोहम्मद बशीर साहब जिन्होंने 10 साल कैद दी हुई थी जी। और उसके बाद अब उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस वक्त पूरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट इंतज़ार कर रही है जी, गेट खोल के उनको अंदर दाखिल करना है जी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को। इस पर ऑलरेडी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का जो बायोमेट्रिक है वो हो चुका हुआ है अता तारड़ साहब की शक्ल में। और उसके बाद फिर वो खुद एयरपोर्ट जब आ गए थे, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान जब आए थे, तो उधर उनके लिए पूरी तैयारियाँ नहीं, सेज मसलन सारी बिछी हुई है जी। 2 रुकनी बेंच है जी, जिसने अल अजीज़िया और एमन फील्ड, जिसमें एक में 7 साल कैद और दूसरे में 10 साल कैद। जी हाँ, उसके खिलाफ जो अपीलें बहाल करने के लिए, यानी जो सज़ाएँ हुई थी उसके ऊपर अपील बहाल करने के लिए, क्योंकि वो आए ही नहीं थे, दवाइयाँ लेने के लिए गए थे 3-4 महीने के लिए, इसलिए उसके ऊपर अब कि हमारी अपील बहाल कर दी जाए, उसके ऊपर आज फैसला होना। मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, फैसला ये है कि उनको अपील बहाल कर दी जाएगी। और बस फिर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का वो जो स्टेटस है ना सज़ा याफ्ता का, वो फिर 1 मिनट के लिए
رک جائے گا جی. ٹھیک ہے. بہرحال جس وقت میں آپ سے بات کروں اس وقت منسٹر انکلیو میں میاں محمد نواز شریف صاحب موجود ہیں اور وہاں کہا جا رہا ہے کوئی ضروری ملاقات ہے اور دیکھیں یہ پاکستان کی چوتھی بار کے وزیر اعظم کی ملاقات ہے اور اس طریقے سے اور کہا جا رہا ہے کہ ابھی وہ تھوڑی دیر کے لیے ادھر آرام کریں گے اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ وہ جائیں گے. وہاں جج حضرات آلریڈی انتظار کر رہے ہیں, جیسے عامر فاروق صاحب انتظار کر رہے ہیں اور دوسرے جج صاحب ہیں وہ انتظار کر رہے ہیں کہ جیسے ہی نواز شریف صاحب آئیں گے, میاں گل حسن اورنگزیب صاحب, تو ان کو ہم ریلیف دے دیں گے. آج کوئی فیصلہ کسی قسم کا کوئی محفوظ نہیں ہونا. ہاں یہاں یہ ضرور ہو چکا کہ میں نے بولا کہ میڈیا اپنی جگہ پہ, اچھا جی, سسٹم اپنی جگہ پہ, سیکیورٹی اپنی جگہ پہ, اور وہ جو نگران حکومت جس کے کہنے پہ چلتی ہے, جس کے کہنے پہ آئی گئی, جن کے حکم سے آئی گئی, ان کا طرف سے جی وہ العزیزیہ ریفرنس میں جی انہوں نے ان کی سزا معطل کر دی ہے جی میاں محمد نواز شریف صاحب کی. اور وہ کہتے ہیں کہ جب وہ جا رہے تھے علاج کے لیے کہ اس وقت بھی عدالت نے کہا تھا کہ اگر نگران حکومت کو, اگر اس وقت بزدار صاحب کی حکومت تھی, اگر بزدار صاحب کی حکومت کو کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہے تو ان کو جانے کی اجازت دے دی جائے, تو اس وقت بھی سزا معطل ہوئی تھی. اور آج ہمیں ان کی گرفتاری ریکوائرڈ نہیں ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کی, ہم ان کی سزا معطل کرتے ہیں. تو اب سسٹم نے میاں محمد نواز شریف صاحب کو باعزت بری کر دیا. ویسے لفظ معطلیاں شوطلیاں ظاہری بات ہے قانون اور اس کی پیچیدگیوں کو دیکھتے ہوئے, ادروائز سسٹم میاں محمد نواز شریف صاحب کو مکمل طور پر باعزت بری کر چکا. یہ ایک سب سے بڑا مسئلہ تھا جس کا حل تلاش کیا گیا ہے. اور حامد میر صاحب کے بھائی جو وزیر اطلاعات ہیں, انہوں نے کہا نگران پنجاب حکومت نے اور اس کی کابینہ نے اپنا ثواب دیدی اختیار استعمال کیا ہے. کس کے حکم پہ یہ اختیار ان کا ہے یا نہیں ہے, یہ تو شام کو پروگرام میں ہم دیکھ ہی لیں گے, وکلا سے ذرا بات کر کے دیکھ لیں. تو انہوں نے کہا ہم نے اپنا ثواب دیدی اختیار استعمال کیا ہے اور سزا معطلی کی ہمیں درخواست تھی وہ ہم نے منظور کر لی ہے. ٹھیک ہے جی, یہ بہت بڑی چیز تھی. تو کرمنل پروسیجر سیکشن 401 جی ہاں, اس کے تحت انہوں نے یہ اپنے رائٹ کی پریکٹس کی ہے جس پہ یہ ہوا ہے. اچھا دوسری طرف وہ ایک نہیں دو قانون کیسے چل رہے ہیں تھوڑا بہت بتا دینا تو ضروری ہے نا. میں تکلیف میں نہیں ہوں, میں خوش ہوں کہ وہ پردے بھی چاک ہو گئے تمام چیزیں. وہاں یہاں تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے میں عمران خان صاحب کی درخواست تھی سیفر کیس میں ٹرائل روکنے کے حوالے سے جی, تو عمران خان کی یہ درخواست مسترد کر دی اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے. اور یہ درخواست قابل سماعت ہے یا نہیں, انہوں نے کہا یہ فیصلہ بعد میں ہوگا, لیکن ایک شخص کے لیے رولز کی خلاف ورزی نہیں کر سکتے. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کہہ رہے ہیں, واہ کیا کہہ رہے ہیں, جن کا ذیلی عدالت جو ہے جو ان کو جواب دے ہے, وہاں رولز کو ماشاءاللہ کس طریقے سے فالو کیا جا رہا ہے. احتساب عدالت میں بھی دیکھ لیں, اور اسلام آباد ہائی کورٹ انتظار کر رہی ہے ان صاحب کا کس طریقے سے جوڈیشل کمپلیکس میں سیکیورٹی, پھولوں کی پتیاں اور تمام پروٹوکول اور بائیو میٹرک میں سب رولز فالو ہو رہے ہیں نا. ہاں جی, یہاں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک شخص کے لیے رولز کی خلاف ورزی نہیں کرتی. تو عمران خان صاحب کو اس اسکروٹنی اور وہ قانون اور اس کی عملداری کی مکمل چھاننی کے ساتھ وہ ہے. ہاں وہ ضرور کہہ رہے ہیں کہ اور واقعی وہاں نیلسن منڈیلا صاحب کے لیے اگر عمران خان صاحب بقول ان کے تو ان کو انصاف میرا خیال اسی طرح ملتا ہوا نظر بھی آ رہا ہے اور آنا بھی چاہیے. اور الیکشن کمیشن نے آج عمران خان صاحب کو طلب کیا تھا. میں نے آپ کو بتایا تھا وزارت داخلہ نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب کی سیکیورٹی رسک ہے تو وہ ہم نہیں پرووائڈ کر سکتے. تو الیکشن کمیشن نے 13 اکتوبر کا نوٹس جاری کیا وزارت داخلہ کو, اور یہ کہہ کے کیا ہے ٹیکنیکل الفاظ میں کہ تحفہ ہے کہ جو ایک شخص کو سیکیورٹی نہیں دے سکتا وہ پاکستان کے اندر انتخابات کا انعقاد کیسے کرا سکتے ہیں. تو الیکشن کمیشن نے آج عمران خان صاحب کو توہین الیکشن کمیشن پہ فرد جرم عائد کرنی تھی اور ان کو نہیں بلایا گیا. تو سر آپ نے پریشان نہیں ہونا, فاسٹن یور سیٹ بیلٹ, آپ کو اس طرح کی بڑی چیزیں سامنے آنی ہیں. ہم نے ابھی تو مزہ آنا بولنے کا, ابھی تو مزہ آنا سننے کا, ابھی تو مزہ آنا سمجھنے کا, لیکن ہاں کسی بھی خبر کے لیے آپ مکمل طور پر تیار ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.